बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम औलाद को करबला में शहीद कर दिया गया। अहले तशियों के लिए नहीं है कि वो इसके अंदर गमे हुसैन मनाएं, गमे हुसैन को वो देखें। ये तमाम मुसलमानों के लिए बराबर का दिन है, बराबर का दुख है इसके। सीने पर सवार हुआ कौन छुरी हुसैन के गले पे चली, आवाज आई कद कोतला हुसैन। या हुसैन या हुसैन को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम औलाद को करबला में शहीद कर दिया गया। ये बहुत बड़ा सानिया है। अल्लाह ताला हम सब को, मेरे पास तो अल्फाज नहीं कि इस वाक़ये को इंसान बताए कैसे, अपने बच्चों को बताए करबला का। यहाँ पे ना मेजॉरिटी आई थिंक सारे ना कराची के लोग हैं ज़्यादा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा उर्दू स्पीकिंग है। लेकिन यहाँ पे कि माशाल्लाह पूरा यहाँ से है, ठीक है, ज़बरदस्त है माशाल्लाह। ये इमाम बारगाह है मलेशिया के अंदर। यहाँ पे ये जो कम्युनिटी है ना, ये उन्होंने यहाँ की कम्युनिटी ने ये लिया हुआ है। सामने वो है रियातें पड़ी हुई हैं और यहाँ पे मिंबर है। यहाँ पे भी मस्जिद स्टार्ट होगी, तो फिर इंशाअल्लाह आपको दिखाते हैं। हमारा बाबा जब मुझे आपके कातिल ने, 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 हमारा सकीना ने हर तमाचे पे सकीना ने पुकारा बाबा जब मुझे आपके कातिल ने, हमारा बाबा जब मुझे आपके कातिल ने, हमारे पे सकीना ने पुकारा बाबा जब मुझे आपके कातिल ने, हमारा बाबा जब मुझे से पकड़ कर है तमाचे मारे, मुझे बालों से पकड़ कर है तमाचे मारे, मैंने सरशेम से मांगा जो तुम्हारा बाबा जब मुझे आपके कातिल ने, हमारा से देखूं तो देखूं कैसे, नोके नेज़ा से उसे देखूं तो देखूं कैसे, मेरा घर था मुझे कहाँ से बिगाड़ा बाबा जब मुझे आपके कातिल ने, हमारा बाबा जब मुझे आपके कातिल
आगे कुर्बान हो गया नाने दा कीता वादा अज पूरा हो गया भुलना नहीं इब्राहिम नू भुलना नहीं इब्राहिम नू अकबर हुसैन दा गांधी जानवा ते सजदा हुसैन दा वण दे मैनू वीर दी लाश ते मजलूम दे दर्द वण दे लाश ते वण दे मजलूम दे दर्द वण दे मैनू भी बेजुर्म ज़ारा दा जाया तैनू ज़ालिम तरस ना आया तू चूरे खड़ा रोंदा पाक रसूले इदा तन ज़ख्मा तू चूरे खड़ा रोंदा पाक रसूले खड़ा रोंदा पाक रसूले इंदे हाथ ते पैर बनावण दे मैनू वीर दी लाश ते आवण दे मजलूम दे दर्द वणावण दे मैनू वीर दी लाश ते आवण मजलूम करबला का गम बयान करें सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुन लिवलिय्यिका अल-हुज्जत इब्न हसन अलैहिस्सलाम सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि साअति व फी कुल्लि साअ वलिय्यम व हाफ़िज़म व क़ाइदम व नासिरम व दलीलम व ऐनन हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तवन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला या रब्ब मुहम्मद व आल मुहम्मद सल्ले अला मुहम्मद व आल मुहम्मद वाजिल फरज आल मुहम्मद सलवात औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलहम्दुलिल्लाहि वस्सलाम अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन वस्सलातु वस्सलामु अला करबला लुटिया गईया अली दिया दिया लुट पै गई मारा गया अकबर कलियां रह गईया लहरा दिया दिया वेले कोई नस रह गया अकबर मरा बैठा अब्बास मरा बैठा उस वेले मेरा इमाम सकी भेड़ दे खेमे दे बारों आए ते रो रो के पया दिन मैं सारी फौज मरा बैठा पै चल दिन तीर जफा दे हुण मैं टुरना मैनू कौन
जिगर को नाम खुदा दे सैयदत को समझ के फातिमा और करबल दी खड़ा मंगदा ए मदद मेरा बाजू नप के आज बन के आदर तई नाल भिरा दे सैयद मेरी फौज मुक गई है और मैनू हौसले नाल मेरा कोई शिकवा नहीं सारी रात थके चल चल के बेशक आराम नाल मुकान दे मेरे मौला ने पाक भेड़ दे खेमे दे बारों खड़ो के कीती नाल दे खेमे चुवैना है हाय गरीबी ये उन्हें जड़ी मलका है हबशा ते सईदा दी नौकरा बनी नबी दी फिजा पाक ने बैन कीता ना हाय गरीबी टुरदा टुरदा मेरा इमाम जनाबे फिजा दे खेमे दे सामने आए सैयदा दे क्यों गुरबत वैन कर दी बियादी आज कोई मेरा पुत्र भी करबला होया तेरे कदमा तो कुर्बान करा मेरा पुत्र जो कोई नहीं इस वास्ते गुरबत वैन कर सैयदा दे मना परेशान हो जिवें हर कोई पूछ के ओ वारिस तू पिया टुर देखे मांगा तू रुखसार ते 6 महीने दस कर दको ओ सीने ते अब्बास दे बाजुआ दको भेड़ आदे ने मैनू पुरानी पोशाक दे बीबी आदि है जिमें सरदार है इंजे सोना लिबास पा के जा नाने दी पोशाक पा के जा मूसा दा सा लेके जा तबरुकाते अंबिया नाल लेके जा सर चुम के भेड़ दा दे अम्मा दी जाई अम्मा दी जाई अम्मा दी जाई ए पुरानी में दुआ कर शाला बच जावे दुआ कर शाला मेरे तन ते रह जावे अम्मा दी जाई मेरे कत्ल दे बाद इना हरामिया मेरा लिबास लुट के ले जाए बीमार नहीं 10 मुहर्रम तो पहले मेरे मौला हुसैन का पुत्र सच्चा 10 दी रात नु जदा शिमर 10,000 फौज दे नाल आया ना इस बीबी ज़ैनब दे खेमे दे चौगिर्दों घोड़े दौड़ाए उस वेले हुसैन दा पुत्र तलवार लेके खेमे चो निकले ते सीने ते हाथ रख के मुर्शद हुसैन फरमाया सज्जाद सज्जाद तेरी मंजिल करबला नहीं तू शाम दे हर मोड़ ते कुछ सज्जाद मेरी शहादत तो वड्डा मनसब है फुफियां दे नाल नंगे सर होसनी बदमाशा दी भीड़ होसी सकीना नु तमाचे लगदे देख से लफ्ज मैं इस वास्ते आखिर जो शेर हुसैन का पुत्र है बीमार उस वेले होया जदा बाबे दसिया सुना तू शाम रुलना उस वेले सज्जाद दी कमर टूट गई मुंह दे बाहर झड़ पिया ए मुंह बाहर झड़े हुए पुत्र दो
لگا کہ میرے امام تبرکات امامت حوالے کیتے فرمایا سجاد اللہ دے حوالے بیڑا دا سلام کیتا میرے امام دیا دا سلام کیتا تو میں زندگی مجدہ ایک باری اوکا سوکا میری زین کیا جتھوں تک تیری تلوار آوے جو میں سفر نال نہ کراں پھر تیری پاک ماں دی چادر چو جاؤں کیوں کرا اے حملہ ایڈا سونا میرے امام نے کیتا جو منزل نخیلہ تک فوجہ نسلی گیا منزل نخیلہ تے کھلو کہ میرے امام فرمایا کھڑ کے لڑو تسا میرا قبر نہیں مارا اڈتے ہاتھ آیا حسین بابے دا جوہر دکھائی ہون ماں دا صبر دکھائی بس کافی ہو گئی واجب احترام ٹائم ہے اپنے باتیں پالک دی نوکری کر سن اتھاؤں ولدہ پہ آہا میرا امام اللہ جانے اکبر دی لاش تدید پئی ہے یا غازی دے کٹے بازوہ تدید پئی ہے میرا بارواں سردار فرمائندہ میرا سلام ہوئے اس مظلوم دے جیڑا بھج دے گھوڑے دی زین تو نوہ دے پار لتا اللہ جانے کتنی دیر نہ زین تے ہاں نہ زمین پاک زادی آخری منزل تو اولے بیٹھے وچ زہرا دے او بیٹھا گردائے زخمی انگلیاں تے پاند بھیڑ دشا مدراد او کائنات دی لباز تے ہاتھ رکھ اور گموڑ کے گرام ہوا دے او پیا مدھم آواز بچ بیڑ کو آدھائے رکھی خیال قبر دیم او جوان دی بڑھڑی مائے او مت شام دے راوے چلا مر جاوے پڑھدا پیا نماز معراج ہے مومن دی تے آیا ہے حدیث وچالے نماز دی خاطر قتل ہو گئے میرے شاد سہریاں پڑھدی ٹردی بابے کو لائیے اے لائنا دے اوکھا ویلے دھیاں بلا لیاں سید فرمے دے روکھے ویلے دیاں بلائیاں نہیں جانیاں آپ آوے دیا اِنَّا اِلَيْهِ راجعون السلام علی الحسین وعلی علی علی اولاد الحسین عباس مر گئے علی اکبر جدا ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا حسین جب کے چلے بعد دوپہر رنگ کو کوئی نہ تھا کہ جو تھامے رکاب توسن کو سکینہ جھاڑ رہی تھی عبا کے دامن کو حسین چپ کے کھڑے تھے جھکائے گردن کو نہ آسرا تھا نہ آسرا تھا کوئی شاہ کربلائی کو فقط بہن نے کیا تھا سوار بھائی دو رخصتیں قیامت کی ہیں پہلی رخصت اس کے سوؤں والوں کی ہے
وہ شبیہ پیغمبر علی اکبر کی ہے کہ جب علی اکبر خیمے سے رخصت ہونے لگے تو 7 مرتبہ خیمے کا پردہ اٹھا اور 7 مرتبہ خیمے کا پردہ گر گیا. ایسا لگ رہا تھا جیسے خیمے سے کسی جوان کا جنازہ جا رہا. اور دوسری رخصت ہے اس غریب زہرا کی. حسین غریب پہ غریب ہوتے چلے جا رہے ہیں. ارباب مقاتل روایت کرتے ہیں کہ جناب علی اکبر کا لاشا حسین سے نہیں اٹھا. بنی اسد کے بچوں کا سہارا لے کے حسین علی اکبر کا لاشا لے کے خیمے میں آئے. اور جب حسین اکیلے رہ گئے تو حسین نے آواز بلند کی، حل من ناصر ینصرنا، حل من مغیث یغیثنا. ہے کوئی مددگار جو میری مدد کو آئے؟ آپ سب صاحب اولاد ہیں، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں مصائب سنتی ہیں، لیکن درمیان مصائب آج روز عاشورہ ہے. اگر کوئی ماں اپنا بچہ لے کر بیٹھی ہو، خبردار اپنے بچے کو پیار نہ کرے. اللہ جانے کس بیوی کے پہلو میں اپنی اجڑی ہوئی گود لیے رباب رو رہی ہو. اجرکم علی الزہرا. آج تو کوئی شرمائے نہ رونے میں، اس لیے کہ ایک دکھیاری ماں اپنے بالوں کو بکھرائے. واہ حسینہ واہ غربتا. اجرکم علی الزہرا، اجرکم علی الزہرا. آپ کی آوازیں بلند ہیں، بی بی ان کا پرسہ قبول فرمائیں. آواز بلند کی. خیمے میں کوہرام برپا ہوا. حسین خیمے میں تشریف لائے. کہا میری ماں جائی کیا بات ہے، ابھی حسین زندہ ہے. کہا میرے ماں جائے آپ کی آواز سن کر علی اصغر نے خود کو گہوارے سے گرا دیا ہے. حسین امام وقت تھے. حسین آگے بڑھے، علی اصغر کو گود میں لیا. 6 مہینے کے مجاہد کو خود اماں نے اور جناب رباب نے تیار کیا. حسین لے کے میدان قتال میں آئے. ہاں آپ گہوارے علی اصغر کو دیکھ کے بھی رو چکے، آپ عباس کے کٹے ہوئے بازوؤں کا ماتم بھی کر چکے، آپ علی اکبر کی جوانی کو بھی رو چکے. لیکن اب حسین جب آخری رخصت کے لیے سید سجاد کے خیمے میں آئے، اب جناب سید سجاد بستر پر ہیں. جیسے ہی قدموں کی آہٹ سنی، ایک مرتبہ آنکھوں کو کھولا اور کیا دیکھا کہ حسین سر سے لے کر پاؤں تک خون میں نہائے ہوئے ہیں. بس ایک جملہ کہا، بابا میں یہ کیا عالم دیکھ رہا ہوں؟ اینا اینا امی العباس، اے میرے بابا میرا چچا عباس کہاں ہے؟ سوال کیا بابا اینا اینا اخی علی الاکبر، اے بابا میرا بھیا علی اکبر کہاں ہے؟ حسین نے کہا سجاد کب تک تم پوچھتے رہو گے اور کب تک یہ حسین بتاتا رہے گا؟ بس سجاد اتنا سن لو، بس مردوں میں اب تمہارے اور میرے علاوہ کوئی نہیں بچا، اور میں بھی کچھ گھنٹوں کا مہمان ہوں، میں بھی کچھ لمحوں کا مہمان ہوں. ہاں عزاداروں اپنی وقت کو سمجھو اور اپنے مرتبے کو سمجھو. اگر کسی کے گھر میں ایک جنازہ اٹھ جاتا ہے، وہ 40 دن تک اپنے مرنے والے کو یاد کرتا ہے. لیکن اللہ اللہ میرے مولا کا کرم، اللہ اللہ میرے مولا کی مظلومی، اتنی غربت میں بھی جب آخری رخصت کے لیے، پہلی رخصت کے لیے سجاد کے پاس آئے تو آنے کے بعد نہ اکبر کو یاد کیا، نہ قاسم کو یاد کیا، نہ اونا محمد کو یاد کیا. ذرا سوچئے کہ حسین نے 18 برس کے کلیہ جوان علی اکبر کے سینے سے برشی کی ہمیں کھینچی ہے. یہ کوئی معمولی مرحلہ نہیں تھا. علی اکبر کا لاشا حسین نے اٹھایا، عباس کے کٹے ہوئے بازو اٹھائے، لیکن خیمے میں نہ اکبر کو یاد کیا نہ قاسم کو یاد کیا. اگر سمجھ لینا تو ہائے حسین کے سینے پہ ہاتھ مارنا. میں اتنا کہا، اے بیٹا سید سجاد جب لوٹ کے مدینے
ٹھنڈا پانی پیے. حسین کی پیاس کو یاد سن سکو گے جملہ؟ بس سن سکو گے، برداشت کر سکنا تو جملہ سننا. مقتل میں حسین نے مرثیہ پڑھا، یوں تو کئی مرثیے پڑھے لیکن ایک مرثیہ جو پڑھا تو ایک جملہ کہا، اے بیٹا سید سجاد جب مدینے جانا تو میرے شیعوں سے کہنا کہ حسین نے غربت میں بہت یاد کیا، حسین نے اس وقت بہت یاد کیا جب حسین اتنا غریب ہو گیا کہ 6 مہینے کے بچے کے لیے پانی طلب کر رہا تھا. اس وقت ہمارے شیعوں سے کہنا حسین نے تمہیں بہت یاد کیا ہے. عزیزوں آپ یوں ہی نہیں رو رہے ہیں، حسین نے آپ کو یاد کیا ہے، عالم غربت میں یاد کیا ہے، اکبر کا جنازہ اٹھانے کے بعد یاد کیا ہے، عباس کے بریدہ بازو اٹھانے کے بعد یاد کیا ہے. کوئی تکلف نہ کرنا رونے میں، زندگی کی آخری مجلس کر کے سمجھ کے ماتم کیجئے گا. روایت کہتی ہے بس سید سجاد کو اسرار امامت حوالے کیے اور ایک مرتبہ حسین خیمے میں آئے اور سلام آخر کیا. اے ام کلثوم حسین کا آخری سلام، اے میری ماں جائی زینب حسین کا آخری سلام. آپ نے سن لیا، ہم نے پڑھ دیا. ذرا سوچئے کہ وہ اکیلی زینب جو کبھی امامت کا سہارا بنتی ہوئی آئی ہے، اکیلی زینب، رات بھر زینب کا دل گھبراتا رہا. صبح ہوتے ہی میرا بھائی مجھ سے جدا ہو جائے گا. آ گیا وہ وقت، حسین نے کہا اے میری ماں جائی میرا کرتا لے آؤ. عجب نہیں کہ زینب نے کہا ہو اے میرے بھائی یہ کیوں نہیں کہتے میرا کفن لے آؤ. اجرکم علی زہرا، اجرکم علی زہرا. بس ذرا سا صبر رکھیں، جہاں تک مجھے لے جانا ہے قیامت کی روایت ہے. روایت کہتی ہے جناب زینب پوشاک لے کر آئی، گریبان کو چاک کیا، بس جناب زینب نے گلوئے حسین کا بوسہ لینا شروع کیا. جیسے ہی گلوئے حسین کا بوسہ ایک بہن نے بھائی کے گلے کا بوسہ لیا تو ایک مرتبہ تڑپ کے حسین نے کہا اے میری ماں جائی یہ کون سا عمل انجام دے رہی ہے. ایک مرتبہ زینب نے کہا اے میرے بھائیا اماں نے وصیت کی تھی اور کہا تھا جب میرا حسین آخر وقت رخصت ہو کے جانے لگے اے زینب میرے لال کے گلے کو چوم لینا. یہ وہ گلا ہے جس پر شمر کا کند خنجر چلے گا. بس ارباب اعزاز 2 منٹ کی زحمت اور ہے لیکن ایسے روئیے گا جیسے گھر میں کوئی مر گیا ہو. محلے والوں کی طرح نہ رویا کرو، گلی والوں کی طرح نہ رویا کرو. جب حسین کے مصائب ہوا کریں تو ایسے رو کہ جیسے ایک ماں کڑی الجبان کے لاشے سے لپٹ کے روتی ہے. اجرکم علی زہرا، بی بی زہرا ان کی آوازوں پر رحمت کا نزول کرے، ان کی گریہ کو قبول فرمائے. بس 2 جملے مصائب کے. حسین رخصت ہو کر جانے لگے. آخری سواری ہے نا، سلجنہ پر سوار ہوئے، کئی مرتبہ کوشش کی لیکن سواری آگے نہیں بڑھتی ہے. اللہ نے آپ سب کو اولاد دی ہے لیکن ذرا سوچے کہ بیٹیاں اپنے باپ کو کتنا چاہتی ہیں. اگر باپ سفر پہ جانے لگتا ہے تو بیٹی سوال کرتی ہے دروازے پہ آ کے بابا جا تو رہے ہو لیکن لوٹ کے کب آؤ گے. اللہ اکبر، بلا تشبیہ جہاں بیٹی سکینہ ہو اور باپ حسین ہو وہاں محبت کا کیا عالم ہوگا. کئی مرتبہ سواری کو آگے بڑھانا چاہا. ایک مرتبہ جب سلجنہ آگے نہیں بڑھا حسین نے کہا اے میرے اسب باوفا میں وعدہ کرتا ہوں اب تجھ کو اس کے بعد زحمت نہیں دوں گا. حسین آخری مرتبہ سوار ہو رہا ہے. بس جانور تھا لیکن وفادار تھا. اسب باوفا نے زبان بے زبانی سے بس آنکھوں سے آنسو بھی جاری تھے. علماء فرماتے ہیں سر کو نیچے جھکایا. حسین سمجھ گئے. ایک مرتبہ کیا دیکھتے ہیں، ایک 3.5 سال کی بچی کہ جو گھوڑوں کے سموں سے
अजरकुम अला ज़हरा, अजरकुम अला ज़हरा। हुसैन सवारी से नीचे आए, सकीना को गोद में लिया। बस जुमला सुन सकोगे, मकातिल में है। जनाब सकीना को नींद आती थी तो हुसैन के ही सीने पे आती थी। बस एक जुमला सकीना ने कहा कि बाबा सुबह से जो गया है लौट के नहीं आया, बाबा जा रहे हैं, लेकिन क्या आखिरी ख्वाहिश अपनी बेटी की पूरी करते जाइए। कहा है मेरी लाडली, क्या ख्वाहिश है? का बाबा आखिरी मर्तबा अपने सीने पर सकीना को सुला दीजिए। अरे कयामत आ गई, फरिश्तों में कोहराम हुआ, हुसैन खाद पर लेट गए, अपने सीने पे अपनी बच्ची को लिटाया। अजरकुम अला ज़हरा। बस दो जुमले मसाइब के, मजलिस तमाम है, रुखसत किया और दिलासा दिया। कहा ए सकीना, ए मेरी लाडली, आज से कानून बदल जाएगा। भैया अली असगर मेरे पास सोएंगे और आप अम्मा रबाब के पास सोइएगा। बस हुसैन, आखिर मैंने खत्म किया। बस दो जुमले मुख्तसर कर दिए मसाइब। हुसैन ने आखिर सलाम किया, हुसैन मक्तल में आए। जंग तसव्वुर कीजिएगा, जंग करते जाते हैं, तलवार चलाते जाते हैं और कहते जाते हैं अकबर उठो अपने बाबा की जंग देखो, अकबर उठो अपने बाबा की जंग देखो। फुरात का रुख किया, कहा है भैया अब्बास, अरे 3 दिन की भूख और प्यास में अपने भैया की जंग देखो। बस मुझे पढ़ने नहीं दीजिए, मकातिल गवाह है। हुसैन ने 3 हमले किए और अरबाब मकातिल लिखते हैं कि वो कयामत के हमले थे। अगर समझ गए तो सरो सीना पीट के रोइएगा। 3 हमले हुसैन ने किए। पहला हमला कयामत खेज, दूसरा हमला कयामत खेज, लेकिन जानते हो तीसरा हमला कब किया था? अरबाब मकातिल लिखते हैं कि तीसरा हमला हुसैन ने कयामत खेज किया कि जब जंग करते करते तराई के किनारे पहुंचे। ये वही हमला था कि जिससे फौजें कूफे की दीवारों से टकराने लगी। कब किया? आखिरी हमला हुसैन ने तीसरा हमला किया जब फुरात पे पहुंचे। अब्बास का लाशा हुसैन ने देखा, ऐसा हमला किया कि फौजें कूफे की दीवारों से टकराने लगी। अजरकुम अला ज़हरा। क्या अभी नहीं रोइएगा? लोग अभी सवाल करेंगे कि तुम हुसैन पे क्यों रो रहे हो? अजरकुम अला ज़हरा। मुझे पढ़ लेने दीजिए। रिवायत कहती है कि हुसैन ने हमला किया, हमले पे हमले कर रहे हैं और अल हमान अल हफीज की सदाएं बुलंद हो रही है। बस आवाज आई, अरे हुसैन बस, हुसैन बस। शुजाअत के जौहर दिखा चुके, अब सब्र के जौहर दिखाओ। रिवायत कहती है हुसैन ने अपनी तलवार को नियाम में रखा। इधर तलवार का नियाम में जाना था कि भागी हुई फौजें सिमटी, किसी ने भाला मारा। बस सुन सकोगे, सब्र करके सुन लेना शहादत। किसी ने भाला मारा, किसी ने खंजर मारा। अरे कयामत हो गई। रिवायत में है जिसके पास कुछ न था वो झोलियों में पत्थर भर के ला। वो झोलियों में पत्थर भर के लाए थे। गरीब सहरा पे पत्थर मारना शुरू किया। ए मेरा मौला कितने गरीब हो गया, ए मेरे आका कितने गरीब हो गए। बस मैंने मुख्तसर किए मसाइल। रिवायत कहती है बस हुसैन ने भागी हुई फौजें सिमटी, किसी ने तलवार चलाई, किसी ने नेज़ा मारा, किसी ने तीर चलाए और हुसैन गरीब ज़हरा फातिमा का लाल जब घोड़े से संभल न सका ना, भाई आखिरी जुमले, घोड़े से संभल न सका एक मर्तबा। अब हुसैन ने सोचा ऐसा न हो कि ऐसी जगह पे मैं गिरूं मक्तल में कि जहां मेरी बहन ज़ैनब देख ले। इतना ख्याल है कि मेरी बहन ज़ैनब बर्दाश्त नहीं कर सकेगी, पर अपने अस्बे बाबा
बावफा से कहा, ऐ मेरे अस्पे बावफा मुझे ले चल ऐसे नशेब में कि जहां मेरी बहन ज़ैनब न देख सके। आप करबला गए हैं ना, अरे कयामत है, हुसैन गिरे कहाँ थे और कत्ल कहाँ हुए? जानते हो कैसे हुआ? जब हुसैन नशेब में गिरे हैं तो ऐसे ही कत्ल गाह तक नहीं गए, बल्कि शिमर ने हुसैन के बालों में हाथ डाले और खींचता हुआ मैदाने क़िता तक सीने पर सवार हुआ। कुंद छुरी हुसैन के गले पे चली, आवाज आई, कद क़ुतिला हुसैन। जी अभी हम निकलने लगे हैं यहाँ से, फिर निकल के इंशाल्लाह ताला करते हैं आगे। काफ़ी टाइम हो गई है तो निकलते हैं यहाँ से। अपने बच्चों को लाजम बताए, अभी हम ख़त्म करके आए हैं मजलिस, अभी निकले हैं तो मुझे अब्बू का फ़ोन आ रहा था, अब्बू से बात कर। तो जी अभी ये सारी चीज़ें हुई हैं। मजलिस जो सी है वो अभी तो शाम गरीबा तक चलनी थी, लेकिन मुझे थोड़ा घर जाना पड़ा ईसा की वजह से। ईसा तंग कर रहा है बहुत ज़्यादा अपनी मामा को, तो फिर मुझे और फलक को निकलना पड़ा है। तो माशाल्लाह यहाँ पे भी बहुत बड़ी कम्युनिटी है। मैंने जगह को ज़्यादा रिवील इसलिए नहीं किया कि हर किसी की अपनी एक प्राइवेसी होती है, तो बकाया अगर किसी को फ्यूचर में किसी को कोई आना हो यहाँ पे, कोई इमाम बारगाह में यहाँ पे, तो वो मुझसे रब्ता कर सकता है। कमेंट बॉक्स में बता दे तो मैं इंशाल्लाह ताला उसको लोकेशन बता दूँगा, और जो यहाँ पे जो करते हैं हम सारे मामलात को देखते हैं तो मैं उनका नंबर दे दूँगा। तो कोई भी अगर कोई किसी तरह की भी कोई चीज़ करना चाहता हो तो करेगा। हाँ फलक, जी फलक अभी सैड हुआ है बहुत ज़्यादा। ये दिन ही इस तरह का है, ये वक्त ही इस तरह का है। तो चले फिर अभी निकलते हैं घर, तो फिर घर जाके फिर इंशाल्लाह ताला करते हैं व्लॉग। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह आज सारे काम करने के बाद, मजलिस वगैरह अटेंड करने के बाद अभी हम घर आ चुके हैं। तो मैंने कोशिश की है कि फ़र्स्ट टाइम मलेशिया के अंदर मैं आपको ये चीज़ दिखाऊं, मजलिस दिखाऊं। यहाँ पे इमाम बारगाह को मैंने पूरा प्रॉपर तरीके से विज़िट नहीं करवाया, क्योंकि एक प्राइवेसी भी चीज़ होती है, तो मैंने उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मैंने उस चीज़ को नहीं रिवील किया ज़्यादा। लेकिन जो एक चीज़ का मुझे सबसे ज़्यादा आज के दिन में दुख था, वो दुख ये था कि मुझे ईशा ने बताया, ईशा मुझे कह रही थी कि नुमान आपने खबरें देखी हैं? मैंने कहा नहीं आज सुबह मैंने खबरें नहीं देखी। तो मुझे कहती है कि नुमान आपने ना हेडलाइन देखे। मैंने कहा मुझे बता दो क्या हुआ है। तो मुझे बता रही थी कि मरी जाने वाले रास्ते बंद हुए हैं, पैक हुए हैं, कि वहाँ पे इतने सयाह जा रहे हैं। बस कहने की बात ये है कि ये छुट्टियाँ ठीक है, छुट्टियाँ हैं, ये 2 छुट्टियाँ आ गई हैं, लेकिन नबी की पूरी औलाद को ज़िबा कर दिया करबला में, नबी की पूरी आल को ज़िबा कर दिया करबला में। अहले तशियों के लिए नहीं है कि वो इसके अंदर गमे हुसैन मनाएं, गमे हुसैन को वो देखें। ये तमाम मुसलमानों के लिए बराबर का दिन है, बराबर का दुख है इसके अंदर। खुदारा अपने बच्चों को ये तालीम दें। और वो लोग जो सयाह पे जा रहे हैं, ठीक है वो किसी और दिन भी जा सकते हैं, लेकिन वो अपने बच्चों को क्या बताएंगे? अपने बच्चों को क्या बताएंगे? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि ये रवायात में आता है, आप रवायात देख ले, अहादीस पढ़ के देख ले, कि अगर आप सारी ज़िंदगी नमाज़ें पढ़ते रहोगे, अगर आप सारी ज़िंदगी रोज़े रखते रहोगे,
لیکن اگر آپ کے دل میں اہل بیت کے لیے رتی برسا بھی بغض ہے نا تو آپ جنت میں نہیں جا سکتے. آپ جس چیز کا فیصلہ آپ کے ایمان کو جنت اور دوزخ کا فیصلہ کرے وہ اہل بیت ہے, اور اہل بیت آپ کی جنت اور دوزخ کا فیصلہ کر رہے ہیں. تو خدا را اپنے بچوں کو تعلیم دے اس چیز کی. ہمارے لیے یہ نہیں ہے کہ ہم صرف سوگ منائیں یا اہل تشیع صرف سوگ منائیں, یہ سوگ تمام انسانیت کے لیے ہے. یہ تو اس کو پتہ ہو نا جس کے گھر میں ایک شہادت ہوئی ہو, ایک بندہ مرا ہو تو اس کے گھر پہ کیا ہوتا ہے, اور جس کا پورا خاندان ہی, جس کی پوری نسل ہی ختم کر دی گئی, شہید کر دی گئی, ذبح کر دی گئی, تو اس کا بھی ہم غم نہ منائیں, اس کا بھی لوگ غم نہ منائیں. آپ نہ منائیں لیکن خوشی کا اظہار نہ کریں آپ لوگ. فلک میرا تو ویسے آپ کو پتہ ہے آج کل میرا دماغ خراب رہتا ہے. ہاں چلو جی ٹھیک ہے جی. بس میں دو چیز کہوں گا, یزید تیری جات لعنت بے شمار, شمر تیری جات لعنت بے شمار, اہل بیت کے دشمنوں پہ لعنت بے شمار. آمین. چلے جی پھر آج کا ولاگ ہم اسی دعا کے ساتھ اینڈ کرتے ہیں کہ آپ لوگ جہاں پہ رہیں خوش رہیں, آباد رہیں, نماز قائم کریں, ماں باپ کا احترام کریں, اپنے بیوی بچوں سے پیار کریں, نماز قائم کریں, کیونکہ یہ کربلا نماز بچائے گی, دین بچایا گیا, کلمہ بچایا گیا, اس کو بچانے کے لیے سارے لوگ شہید ہو گئے. کتنی بات عجیب سی ہے, جنہوں نے نماز بچائی, جنہوں نے نبی پاک کا دین بچایا, انہی کا ذکر نہیں لوگ نہیں کرتے. یہ اللہ دیکھو نا, میں کسی ایک بندے کے منہ پہ ذکر نہیں ہے, بس 10ویں مڑا میں جی 10ویں مڑا میں بس. چلے جی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے, ہم اہل بیت سے محبت کرنے والے ہوں, ان کا ذکر کرنے والے ہوں, اس غم میں شامل ہونے والے ہوں. السلام علیکم.